चिड़ियों की चहक, फूलों की महक, पत्तों की खनक, माशाअल्लाह की चमक, बिजली की कड़क, पुरनूर फलक, सुबहान अल्लाह, अल्लाह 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 अल्लाह। उसके बाद फिर नीचे मुलाहिज़ा फरमाएं, मज़रूआत मुतफ़ाविता या गैर मुतक़ारिबा कह लें, यानी गज़ से दी जाने वाली वो चीज़ें जिसके अफराद आपस में यकसा ना हो। इसकी मिसाल हम ज़मीन ले लें या पुराने ज़माने का कपड़ा ले लें, आज के ज़माने का नहीं, पुराने ज़माने का। वो इसलिए कि क़दीम ज़माने में कपड़े की बुनाई हाथों से होती थी और हाथों की बुनाई में बहुत ज़्यादा फ़र्क हो सकता है। अगर चुस्ती का वक्त हो, नशात का वक्त हो तो उस वक्त बुनाई अच्छी होगी, और जब सुस्ती का वक्त हो, गफलत का वक्त हो तो जाहिर सी बात है बुनाई में फ़र्क होगा। तो ये मुमकिन है कि एक ही थान हो, एक ही कपड़ा, उसका कोई हिस्सा अच्छा हो और कोई हिस्सा ख़राब हो। तो पुराने ज़माने में ऐसे कपड़े के अंदर बहुत ज़्यादा फ़र्क होता था कि उसका कोई कपड़ा तो ठीक है, कोई कपड़ा ख़राब है, जिसकी वजह से कीमतों में भी फ़र्क आता था। तो इस किस्म की चीज़ों में, यानी मज़रूआत गैर मुतक़ारिबा में, कि जिसके अफराद आपस में बहुत ज़्यादा दूर दूर हैं, करीब नहीं हैं, इनको बेचते हुए पहली सूरत का हुक्म तो गुज़र चुका। दूसरी सूरत यानी कुल मिक़दार ज़िक्र न हो बल्कि हर पैमाने या हर फ़र्द की कीमत ज़िक्र की जाए, तो क्या हुक्म होगा? कहते हैं कि बे फासिद होगी। क्या वजह है फासिद होने की? जबकि ज़ाब्ता तो आपने पीछे ये पढ़ाया कि जब कुल की इजाफ़त ऐसी चीज़ की तरफ हो जिसकी मिक़दार का पता ना हो तो उस वक्त अदना के अंदर बे सही हो जाएगी। तो यहाँ पर भी उस ज़ाब्ते के मुताबिक एक फ़र्द में यानी एक गज़ में, एक ज़िरा के अंदर बे सही होना चाहिए, बकिया में बे फासिद होती। लेकिन यहाँ पर हुक्म ये सुनाया जा रहा है कि बे फासिद होगी। वजह वही है जो आप मादूदात गैर मुतक़ारिबा के अंदर सुन चुके हैं कि वो एक फ़र्द कौन सा होगा, उसके इंतखाब में इख्तिलाफ़ होगा, और इख्तिलाफ़ उसी वक्त होगा जब उनकी कीमतों में फ़र्क होगा। मिसाल के तौर पर एक ज़मीन है, ज़मीन मज़रूआत गैर मुतक़ारिबा में से है। ज़मीन है, उसका एक हिस्सा हाईवे से नज़दीक है और एक हिस्सा पीछे की सिमत में है। ज़ाहिर सी बात है अगर किसी शख्स ने यूँ कहा कि ये ज़मीन है, अब कुल ज़मीन कितनी है उसने ये नहीं बतलाया, सिर्फ़ उसने ये कहा कि इसका हर गुंठा 5 लाख रुपए का है। अब ज़ाब्ते के मुताबिक अगर हम यूँ कहते कि एक गुंठे में बे सही है और बकिया में बे फासिद है, तो होता यूँ कि इंतखाब में इख्तिलाफ़ होता। भाई किस गुंठे की बात हुई है कुछ पता नहीं। जो लेने वाला है वो ये चाहता कि मैं हाईवे की तरफ से लूँ, जो बेचने वाला है वो ये चाहता कि इसे पीछे की तरफ से दी जाए। एक के इंतखाब में चूँकि इख्तिलाफ़ होगा, झगड़ा होगा, और आप सुन चुके हैं जो चीज़ झगड़ा करवाने वाली हो उससे बे फासिद हो जाती है, इसलिए तमाम के अंदर बे फासिद होगी। दूसरी सूरत को मुलाहिज़ा करें, मज़रूआत मुतफ़ाविता की, नक्शे की दूसरी सूरत, कि जब कुल मिक़दार ज़िक्र की जाए, हर फ़र्द की कीमत का ज़िक्र न हो, तो क्या होगा? यहाँ पर भी 3 शक्लें बनेगी कि या तो मबीअ मज़कूरा मिक़दार के बराबर निकलेगा, कम निकलेगा या ज़्यादा निकलेगा। याद रहे ये मज़रूआत मुतफ़ाविता की बात। मसलन ज़मीन की बात है कि कुल ज़मीन बेची गई लेकिन कुल मिक़दार बतलाई गई, हर गुंठे की कीमत नहीं बतलाई गई। मसलन उसने यूँ कहा कि ये कुल 100 गुंठे ज़मीन है, अब हर गुंठा कितने का है उसने ये नहीं बतलाया। तो 3 सूरतें, या तो मबी मज़कूरा मिक़दार के बराबर निकलेगी, या कम निकलेगी, या ज़्यादा निकलेगी। अगर मबी मज़कूरा मिक़दार के बराबर हो तो कोई मसला ही नहीं, बे सही है। और अगर मबी मज़कूरा मिक़दार से कम निकलता है, मसलन उसने यूँ कहा था कि ये 100 गुंठे है 1 करोड़ के, अब वो जब शुमार किए गए तो 90 गुंठे निकले। तो आप ज़रा ज़हन पे ज़ोर डालिए, पिछले से पहले वाले सबक में आप ये सुन चुके हैं कि जो ज़िरा है, ज़िरा फ़ुक़हा ने इसे वस्फ़ शुमार किया है, और आप ये भी सुन चुके हैं कि वस्फ़ के मुकाबले में समन नहीं आते। अब जब इस ज़मीन को शुमार किया गया तो 100 गुंठों के बजाय 90 गुंठे ज़मीन निकली है, तो गोया के 10 गुंठे ज़मीन कम निकली है। तो क्या होगा? पूरे समन देकर वो ज़मीन लेना चाहे तो ले सकता है। गुंठों की मिक़दार कम होने से समन में कमी नहीं होगी, अलबत्ता मुश्तरी को फ़स्ख़ करने का इख्तियार भी होगा। उस पर यह लाजिम नहीं होगा कि लेना ही होगा, इसलिए कि उसका तो नुकसान है कि जो 100 गुंठों की ज़मीन 1 करोड़ में ले रहा था,
اب اسی 1 کروڑ میں اسے 90 گنٹھے لینے ہیں، یعنی گنٹھوں کے کم ہونے سے سمن میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آئے گی، اس ضابطے کی وجہ سے کہ اگر وصف میں کمی آتی ہے تو سمن میں کمی نہیں ہوگی، اور چونکہ زراع یہ وصف ہے مزروعات کے اندر، ناپی جانے والی چیزوں کے اندر، اس لیے اب سمن میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہوگی۔ تیسری صورت کہ اگر مبی زائد نکلتا ہے، 100 گنٹھوں کی بات تھی، اگر 110 گنٹھے نکلتے ہیں تو اب یہ سارا کا سارا مبیع یہ مشتری کا ہی ہوگا، لیکن اب سمن میں بھی اضافہ نہیں ہوگا۔ کیوں؟ وہی بات کہ وصف کے اضافے سے سمن میں کسی قسم کا اضافہ نہیں ہوگا، کیونکہ وصف کے مقابلے میں سمن ہوتے ہی نہیں ہیں۔ اب یہ سارے کا سارا مبیع مشتری کا ہے اور پیسے زائد نہیں دینے پڑیں گے، جو طے ہوا تھا وہی دے گا، اور بائع کو وہ زائد چیز واپس لینے کا کوئی اختیار نہیں ہوگا۔ اب بائع یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی 10 گنٹھے زائد آ گئے یہ مجھے واپس دے دو، جی نہیں، اب بائع کو واپس لینے کا کوئی اختیار نہیں ہوگا۔ تیسری صورت مزروعات متفاوتہ کی، نقشے کے حساب سے تیسری، کل ملا کر چوتھی، کہ مزروعات متفاوتہ یعنی غیر متقاربہ کو بیچتے ہوئے کل مقدار بھی ذکر کی جائے اور ہر پیمانے کی قیمت بھی ذکر ہو۔ تو آپ پیچھے پڑ چکے ہیں کہ وصف کے مقابلے میں سمن نہیں ہوتے، البتہ وصف کے 2 اعتبار، کہ ایک اعتبار سے تو وہ وصف ہے لیکن دوسرے اعتبار سے وہ اصل بننے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے، اور وہاں پر آپ کو بتلایا گیا تھا کہ اصل اس وقت بنتا ہے جب ہر گز کی قیمت ذکر کی جائے۔ یہ آ گئی وہ صورت کہ جب کل مقدار بھی بتلائی جائے اور ہر پیمانے کی قیمت بھی بتلائی جائے، ہر فرد کی قیمت، تو اس وقت جو وصف ہو اب وہ اصل بن جاتا ہے۔ مثلا کوئی شخص اپنی زمین یوں کہیں کر بیچے کہ بھائی یہ 100 گنٹھے زمین 1 کروڑ میں بیچ رہا ہوں، ہر گنٹھا کتنے کا ہے؟ 1 لاکھ روپے کا۔ تو دیکھیں اس نے کل مقدار بھی بتلا دی اور ہر گنٹھا کتنے کا ہے یہ بھی بتلا دیا۔ تو یاد رہے جب زراع کی قیمت لگا دی جائے، ہر زراع کی قیمت متعین ہو جائے، تو اس وقت یہ گز اور یہ زراع یہ وصف نہیں رہتا بلکہ اب یہ اصل بن جاتا ہے۔ اس صورت کے اندر بھی یہی ہوا۔ یہاں پر بھی 3 صورتیں کہ یا تو جو مبی ہے مذکورہ مقدار کے برابر نکلے گا، کم نکلے گا یا زیادہ نکلے گا۔ 100 گنٹوں کی بات تھی، شمار کرنے کے بعد 100 گنٹھے نکلے ہیں تو ظاہر سی بات ہے بے صحیح ہو گئی۔ دوسری صورت اگر مبیع کم نکلتا ہے، 100 کے بجائے 99 گنٹھے یا 90 گنٹھے اگر نکلتا ہے، تو جتنے گنٹھے زمین نکلی ہے اب ایسا نہیں کہ پورا سامان دے کر 90 گنٹھے لینا ہوگے، جیسا کہ اس سے پچھلی والی صورت میں آپ نے دیکھا کہ وہاں پر یہ تھا کہ 90 گنٹھے ہی لینا ہے لیکن رقم مکمل دینا ہے۔ یہاں پر ایسی بات نہیں، اگر گنٹھے کم ہوئے ہیں اب اسی کے بقدر سمن بھی کم ہوں گے۔ سوال بھائی کیوں یہاں پر سمن کیوں کم ہوئے؟ آپ کو بتلا دیا گیا کہ اب یہاں پر جو گز ہے، جو زراع ہے، اس کی حیثیت اصل کی ہو گئی۔ اصل کی حیثیت کیوں کیسے ہو گئی اس کی؟ وہ اس لیے کہ یہاں پر ہر فرد کی قیمت متعین کر دی گئی، اس لیے جو زراع ہے، جو وصف ہے، اب اس کی حیثیت اصل کی ہو گئی اور اس کے مقابلے میں سمن آ گئے۔ اب جب وصف میں کمی آئی تو سمن میں بھی کمی آئے گی۔ جب گنٹھے 100 کے بجائے 90 نکلے تو اب رقم بھی 1 کروڑ کے بجائے 90 لاکھ ہی دینے ہوں گے۔ البتہ مشتری کو اس بیع کے فسخ کرنے کا اختیار بھی ہوگا، وہی وجہ کہ اس پر بیع تقسیم ہو گئی، اس پر عقد تقسیم ہو گیا۔ تیسری شکل کہ اگر مبیع زیادہ نکلتا ہے، مثلا 100 گنٹھوں کی بات تھی اور 105 یا 110 گنٹھے زمین اگر نکلتی ہے، تو اب جتنے زیادہ زمین ہوگی اسی کے بقدر زائد سمن ادا کرنے پڑیں گے، رقم ادا زیادہ کرنا پڑے گی، اس لیے کہ یہاں پر وہ گنٹھے ہیں ان کی حیثیت وصف کی نہیں ہے بلکہ اصل کی ہے۔ اب جب اصل میں اضافہ ہوگا تو سمن میں بھی اضافہ ہوگا۔ البتہ یہاں پر بھی مشتری کو بیع فسخ کرنے کا اختیار ہوگا۔ اب یہاں کیوں اختیار ہوگا اس کو؟ بھائی اس لیے کہ اگر وہ زائد زمین لیتا ہے تو اسے پیسے بھی تو زائد دینا پڑیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے پاس صرف 100 گنٹھوں جتنے پیسے ہوں، 1 کروڑ لے کے آیا ہو، مزید گنٹھوں کے پیسے اس کے پاس نہ ہو تو اسے مشکل میں ڈالنا لازم آئے گا، اس لیے اسے اختیار دیا جائے گا کہ چاہو تو لو اور چاہو تو چھوڑ دو۔